बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। आज हम बात करेंगे कि यूट्यूब पे जितने भी व्लॉगर हैं, अजीब किस्म के इन लोगों ने एक ट्रेंड बना लिया है, टिंड करवाने का ट्रेंड, बाल मुंडवाने का ट्रेंड। पहले वक्तों में या कभी कभार कोई ऐसी वीडियो वायरल होती थी जहाँ कोई शख्स बहुत बुरा काम करता था या कोई गलत काम करता था, जना करता था, तो उसका सर मुंडवा के उसके सर के ऊपर कालक लगा के पूरे पिंड में फिरवाया जाता था, पूरे गांव में फिरवाया जाता था, या चोरी करता था, जो भी इस तरह के काम करता था। लेकिन अब क्या है कि जैसे एक मैंने वीडियो देखी जिसमें उनके आई थिंक 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले थे, और उन्होंने ये प्रॉमिस किया हुआ था कि जब 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे तो वो अपनी टिंड करवा देंगे। और फिर जी उस व्लॉग में ऐसा ही हुआ, उन्होंने टिंड भी करवा दी और साथ साथ दाढ़ी भी मंडवा दी। यानी दोनों ही अल्लाह की नाफरमानी, मतलब कि हो सकता है सुन्नत के तौर पे दाढ़ी ना रखी हो, लेकिन दाढ़ी तो दाढ़ी होती है। आप सेलिब्रेशन, अगर आपको अल्लाह ताला कोई खुशी देता है तो आप सदका खैरात करें, आप अच्छे काम करें, आप अच्छा शो करें कि जब मेरे 6 मिलियन सब्सक्राइबर या जितने भी सब्सक्राइबर हुए हैं, मैं अल्लाह की राह में ऐसा करूँगा वैसा करूँगा। उसके बजाय शैतान के जो काम है वो आप लोगों ने पकड़े हुए हैं। फिर भी अल्लाह ताला ने हमारी रस्सी जो है ना वो अभी ढीली छोड़ी है, क्योंकि ये सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की वजह से। अच्छा, वो तो मर्द थे, मेरे ख्याल में उनके चैनल का नाम डक्की भाई है या क्या है। अच्छा, उनके साथ एक और मैंने देखा कि एक खातून, उसने जी वो फरमा रही थी कि मैं डक्की भाई की जी फ़ैन हूँ, उन्होंने बाल मुंडवा दिए, टिंट करवा दिए, तो मैं भी अब टिंट करवाऊँगी। और उसने ऐसे किया, लाइव अपने बाल काट दिए, टिंट करवा दी। और जी ये उन्होंने कहा कि उन्होंने ऐसे किया और मैं भी ऐसे करूँ। यानी ये खुली बगावत। अल्लाह ताला के ये वो लोग होते हैं जो बागी होते हैं, और अल्लाह ताला को बागी लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं। और ख़ास तौर पे ख़ातून लड़की जो बाल औरत के ज़ीनत हैं। और उसके अलावा जो है, और तो हम नाफरमानियाँ करते ही करते हैं, सर पे दुपट्टा भी नहीं होता, इवन गले में भी दुपट्टा नहीं होता। और जिनके दुपट्टा होता भी है, वो दुपट्टा कहें या पट्टा कहें उसको, जो गले में होता है, दुपट्टा तो वो होता है जो आपके सर पे होता है, क्योंकि दुपट्टा तो सर की ज़ीनत होती है। इससे पहले भी एक और वीडियो थी, यानी कि ये सोशल मीडिया पे अजीब किस्म के ट्रेंड चले हुए हैं, और कोई इसके ख़िलाफ़ आवाज़ भी नहीं उठाता, कोई कुछ कहता भी नहीं है, बल्कि उनकी जो है और ही आप कह सकते हैं सब्सक्राइबर्स और बढ़ते जाते हैं ये देख के। और उनको पता है कि इस तरीके से बेहुदा काम करके, उल्टे सीधे काम करके हम अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ा लेंगे, हम अपनी जो है वो लोगों से हमदर्दियाँ बटोर लेंगे। एक और चैनल था, नाम तो मुझे याद नहीं, मेरे ख्याल में सलमा सितारा कुछ इसी तरह का नाम था, सितारा, ठीक है। उन्होंने भी यही काम किया था, अपनी आईब्रो मुंडवा ली थी, अपना सर के बाल मुंडवा लिए थे, और इस तरीके से जो है उन्होंने भी यही काम किया था। और उसके अलावा एक और चैनल, बहुत मशहूर चैनल है, अल्लाह ताला ने उनको बहुत इज़्ज़त दी और पर्दे में रह के इज़्ज़त दी। ये चीज़ इंसान के लिए एक मैं कहती हूँ रिवॉर्ड है। अगर आप कोई काम कर रहे हैं, आप कमा रहे हैं हलाल रोज़ी को, अब वो आपकी हलाल रोज़ी थी कि आप एक पूरे पर्दे में आके आपने काम किया, और अल्लाह ताला ने आपको ख़ाली पाकिस्तान से नहीं, इंडिया में भी बहुत फ़ैन थे उनके। यहाँ उनका मैं नाम लेना चाहूँगी, मैमूना मुस्लिमा। तो मैं ख़ुद उनकी जो है फॉलोवर थी और बहुत पसंद करती थी, उनकी वीडियो बहुत अच्छी थी। लेकिन उन्होंने भी वेट किया कि मेरे 2 मिलियन जब सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे तो मैं फ़ेस रिवील करवाऊँगी, यानी मैं जो है अपना फ़ेस शो करवाऊँगी। तो यानी अल्लाह की शुक्रगुजारी करने के बजाय कि अल्लाह ताला ने मुझे इस पर्दे में इतना नवाजा है, मतलब मुझे ऐसी कोई एफ़र्ट, इतनी बेहुदा कोई काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मेरे अल्लाह ने मुझे इज़्ज़त दी, मेरे अल्लाह ने मुझे नवाजा, और मेरे जब अल्लाह ने मुझे इतना कुछ दिया तो मैं जो हूँ, मैंने अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह की बागी बन गई। इसलिए हर बंदे को हर वक्त ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये शैतान जो हमारा नफ्स है, जो हमारे साथ अल्लाह ताला ने एक शैतान हर बंदे के साथ अल्लाह ताला ने जो पैदा किया हुआ है, हमज़ाद जिसको बोलते हैं, ये हमें बरगलाता रहता है, हर वक्त उल्टे कामों पे रहता है। लेकिन जो लोग अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, उनका ये जो हमज़ाद हर एक के साथ होता है, ये शैतान होता है, ठीक है, वो कमज़ोर पड़ जाता है। तो ये जो हमें बहुत ज़्यादा वसवसे उल्टे सीधे आते हैं ना, ये बहुत कम आते हैं। इसलिए अल्लाह का ज़िक्र जितना करेंगे, इस्तग़फ़ार जितना ज़्यादा करेंगे, एक तो आपको इस्तग़फ़ार के तो बहुत फ़ायदे हैं ना,
برائیوں سے بچے رہیں گے، اگر آپ کو پیسہ دولت چاہیے وہ ملے گا، عزت ملے گی، ہر چیز ملے گی، استغفار کثرت سے پڑھیں، کثرت سے، اور اس کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ، کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ہے، تو خزانے میں آپ کو پتہ ہے کچھ بھی مل سکتا ہے۔ جب ہم کہتے ہیں ہمیں خزانہ ملا، ہمیں یہ نہیں پتہ اس میں کیا ملا، مطلب کہ خزانہ ملا تو خزانے میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، تو یہ جنت کے خزانوں میں سے ہے، اور اس کا مطلب بہت ہی پیارا ہے کہ نہیں ہے نیکی کرنے کی طاقت اور گناہوں سے بچنے کی قوت مگر اللہ کی مدد سے۔ اس لیے کوئی نیکی ایسی نہیں ہے کہ جو اللہ کی مدد ہو، اللہ کی مدد ہوگی تو ہم وہ نیکی کریں گے، اور اللہ ہی کی مدد سے ہی ہم گناہوں سے بچیں گے۔ اس لیے ہر وقت ہدایت مانگنی چاہیے۔ ہدایت ایسی چیز ہے جو مانگنے سے ملتی ہے، اس لیے جب بھی ہم اپنے لیے بھی ہدایت مانگیں، اپنے بچوں کے لیے، لوگوں کے لیے، ہر ایک کے لیے ہدایت مانگیں۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا، ہو سکتا ہے میرا پیغام آنے والے جو یوٹیوبرز ہیں ان کو یہ بات اچھی لگ جائے اور وہ اس طرح کی غلطیاں نہ کریں۔ اور میں ہمیشہ یہ کہوں گی کہ اگر جس کو اللہ تعالیٰ عزت ایک اچھے کردار میں آپ کو ایک اچھے اس میں دیتا ہے، کیونکہ یہ یوٹیوب ایک فتنہ ہے، اس میں جو ہے آپ دیکھیں بہت سارے یوٹیوبرز ایک اچھے جو ہے ویژن لے کے آتے ہیں، اور آہستہ آہستہ کرتے کرتے پھسل جاتے ہیں اور الٹے کاموں میں پڑ جاتے ہیں، الٹی چیزوں میں۔ وہ کیا ہے، صرف لائکس اور ویوز کی خاطر، وہ انہیں نہیں پتہ اب ہم کیا کر رہے ہیں، وہ آہستہ آہستہ جو ہے غلط کاموں میں آ جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے، شیطان مردود سے پناہ مانگنی چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنا چاہیے۔ اور میں نے ویسے یہ دیکھا ہے، اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے کہ جب آپ کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے اور کوئی آپ کے ساتھ سے گزر کے جا رہا ہوتا ہے، تو جب آپ وہ تسبیح دیکھتے ہیں نا، اس کو بھی اللہ کا ذکر یاد آ جاتا ہے، مطلب کہ وہ آپ کو ریمائنڈر دے دیتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ایک چھوٹی موٹی تسبیح جو ہاتھ میں رکھا کریں، یا کاؤنٹر ہوتا ہے جو رنگ پہ پہن لیتے وہ رکھا کریں جب آپ، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے ویسے ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی باتوں میں لگ جائے، بھول جاتے ہیں۔ جب آپ کے پاس کاؤنٹر یا تسبیح ہوتا ہے، آپ کو یاد آ جاتا ہے نہیں میں نے ابھی اللہ کے ورد کرنا ہے، میں نے جو ہے تسبیح پڑھنی ہے، میں نے سبحان اللہ پڑھنا ہے، الحمدللہ پڑھنا ہے، جو بھی درود شریف پڑھنی ہے، تو آپ اس کو جاری رکھتے ہو۔ اپنے پاس ہمیشہ جو ہے کوئی نہ کوئی تسبیح یا کاؤنٹر ضرور رکھا کریں، اس سے آپ اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں گے۔ اور کہیں بھی آپ جو ہے جب آپ یہ پڑھتے ہیں، اب میں اگر باہر جاتی ہوں آؤٹ سائڈ کہیں بھی، تو جب میں گاڑی میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہوں، ویٹ کر رہی ہوتی ہوں یا کہیں، تو مجھے انتظار کا ذرا اگر آدھا ایک گھنٹہ میرے ہسبینڈ کو لگ جاتا ہے تو مجھے ایسا نہیں لگتا میرا بہت ٹائم ہو گیا، اور میں بڑی خوش ہوتی ہوں کیونکہ اس ٹائم میرے پاس تسبیح ہوتی ہے، اور میں کہتی ہوں اتنے ٹائم پہ میں یہ والا اللہ کا ورد کر لیتی ہوں، یہ میں کمپلیٹ کر لیتی ہوں، یا 2000 3000 جتنی بار بھی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیتی ہوں، مطلب ایک خوشی ہوتی ہے، تو وہ انتظار نہیں لگتا۔ ورنہ تو آپ ویسے دیکھیں 5 منٹ بھی کسی کا انتظار کر رہے ہو، کوئی باہر گیا ہو، آپ جو ہے تھک جاتے ہیں۔ تو اس لیے زیادہ سے زیادہ ٹائم اللہ کو دے، اس سے آپ کے دل میں سکون آتا ہے، آپ کی لائف میں سکون آتا ہے، کتنی پریشانیاں ہوں لیکن آپ کا دل مطمئن رہتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجئے گا، اور اچھی بات کو ہمیشہ پھیلایا کریں تاکہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ اللہ حافظ۔